अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। ताई से उस लड़के ने सवाल किया कि लग रहा है कि आप अरबी हैं। ताई ने जवाब दिया कि मुझे भी ऐसा लगता है कि आप भी अरबी हैं। उसने कहा कि हाँ, हमारे बाप दादा वहीं से थे, हम यहाँ पर आकर के रुक गए हैं। आइए हमारे साथ चलिए। नौजवान की आवाज में एक म्यूजिकी थी, वो म्यूजिकी जो कानों के रास्ते दिल की गहराइयों तक उतर जाती है। ताहिर उठकर उसके साथ चलने के लिए तैयार हो गया। नौजवान ने 2-3 कदम उठाने के बाद रुक कर पूछा, लेकिन रात के वक्त आप यहाँ कैसे पहुंचे? ताहिर ने जवाब दिया, मुझे यहाँ से चंद कोस दूर बर्फ में पड़े हुए एक मुसलमान सिपाही का घोड़ा मिल गया था और उस घोड़े ने मुझे यहाँ पहुंचा दिया। नौजवान के चेहरे पर रंज और अफसोस के आसार नमूदार हुए। उसने कहा, आपने अच्छी तरह देखा है वो सिपाही जख्मी था या बर्फ के तूफान के बाद हलाक हुआ है? वो जख्मी था। अगर वो आपका कोई अजीज था तो मुझे अफसोस है। नौजवान ने कहा, वो हमारा पुराना खादिम था, नौकर था। मैंने आज उसे एक जरूरी पैगाम देकर समरकंद रवाना किया था, लेकिन आपके होंठ नीले हो रहे हैं। आइए हमारे साथ, ये जगह महफूज नहीं। कमसिन लड़का शम्मा लिए हुए आगे चल दिया। वो कमरों में से गुजरकर ये लोग एक तंग कोठरी में दाखिल हुए। नौजवान ने उस कोठरी के एक कोने से पत्थर के फर्श की एक सिल उठाई। सिल के नीचे एक शगाफ था, यानी सुराख था, जिसमें से एक आदमी बआसानी नीचे उतर सकता था। इस शगाफ से लकड़ी की सीढ़ी नीचे उतरती थी। पहले कमसिन लड़का और उसके बाद ताहिर उस सीढ़ी से नीचे उतरकर एक तहखाने में दाखिल हुए। सबसे आखिर में नौजवान सीढ़ी पर पांव रखकर वो शगाफ के ऊपर पत्थर का सिल लगा दिया। तहखाने के एक कोने में आग जल रही थी। फर्श पर एक खूबसूरत कालीन बिछा हुआ था और एक तरफ 3-4 पोस्तीन पड़े हुए थे। नौजवान ने ताहिर को बैठने का इशारा करते हुए कहा, आपको भूख लग रही होगी, हमारे पास गोश्त के चंद सूखे टुकड़ों के सिवा कुछ नहीं। मुझे आपके मुलाजिम के थैले से खाने के लिए बहुत कुछ मिल गया था। इस वक्त मुझे आग से ज्यादा किसी शय की जरूरत नहीं। ये कहते हुए ताहिर ने अपने मोजे उतारकर आग के सामने पांव फैला दिए। कमरा काफी गर्म था। ताहिर बैठे बैठे लेट गया। थोड़ी देर बाद वो गहरी नींद सो रहा था। नौजवान ने उठकर उस पर पोस्तीन डाल दी। एक मीठी और दिलकश आवाज सुनकर ताहिर ने आंखें खोली और परेशानी की हालत में उठकर बैठते हुए कहा, मैं कहाँ हूँ? और फिर शम्मा की रोशनी में जगाने वाले नौजवान को पहचान कर अपने सवाल के जवाब का इंतजार किए बगैर बोला, क्या सुबह हो गई? नौजवान ने जवाब दिया, अब तो दोपहर होने वाली है। आप बहुत देर सोए हैं, लेकिन अभी तक काफी अंधेरा है। आप इस मकान के तहखाने में हैं। दिन की रोशनी यहाँ तक नहीं पहुंचती। ताहिर की आंखों से नींद का खुमार आहिस्ता आहिस्ता उतर रहा था, लेकिन गुज़िश्ता जिस्मानी कोफ्त का असर, थकावट का असर अभी तक बाकी था। उसने कुछ सोचने के बाद कहा, रात को आपसे बहुत कुछ पूछना चाहता था, लेकिन मुझे नींद ने अचानक दबा दिया। अब आप बताइए, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? और वो आपका नौकर आपको छोड़कर कहाँ जा रहा था? मेरे ख्याल में यहाँ ठहरना बहुत खतरनाक है। हमें बहुत जल्द यहाँ से निकल जाना चाहिए। नौजवान ने जवाब दिया, मैं भी आपसे बहुत कुछ पूछना चाहता था, लेकिन ये अच्छा हुआ कि आपको फौरन नींद आ गई। मेरे वालिद इस शहर के हाकिम थे। सुल्तान की शिकस्त के बाद आसपास के दूसरी बस्तियों की तरह इस शहर में भी खौफ और हिरास फैल गया और लोग अपने बाल बच्चों के साथ बलख, बुखारा और समरकंद की तरफ हिजरत कर गए। मैंने अपने बाप के साथ रहने पर इसरार किया, लेकिन उन्होंने मेरे छोटे भाई इस्माइल की खातिर मुझे काफिले के साथ बलख जाने पर मजबूर किया। बलख में मेरे नाना एक मशहूर ताजिर हैं। हमारे काफिले की तादाद 200 के लगभग थी, जिनमें ज्यादा औरतें और बच्चे थे। इस शहर के कोई 20 कोस के फासले पर रात के वक्त हमारे काफिले पर तातारियों के एक दस्ते ने हमला कर दिया। मर्दों ने डट कर मुकाबला किया, लेकिन उनकी कुछ पेश न गई। वो सब एक एक करके कट गए। बहुत सारी औरतों ने भी लड़कर अपनी जान दी और बाकी जिंदा पकड़ ली गई। मेरे सामने सबसे बड़ा मसला इस्माइल की जान बचाना था। दहशत की हालत में उसकी चीखें मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। वालिद ने मुझे अपने अस्तबल का बेहतरीन घोड़ा दे रखा था। मैंने इस्माइल को खच्चर से उतार कर अपने पीछे बिठा लिया और घोड़े को सर पर छोड़ दिया। घने जंगल और रात की तारीकी अंधेरे के बास तातारी मेरा पीछा न कर सके, लेकिन मुझे अपनी बहनों की वो जिगर दोज चीखें जो मैंने फरार होते वक्त सुनी थी कभी ना भूलेगी। नौजवान यहाँ तक कहकर रुक गया।
اس کی بڑی بڑی حسین آنکھوں سے آنسو چھلک رہے تھے۔ طاہر اس کی طرف بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ کمسن لڑکا چپ چاپ ایک کونے میں بیٹھا ہوا سن رہا تھا۔ اس کے چہرے پر مایوسی تھی، سارے یاد اس کے چہرے پر آثار پیدا کر رہے تھے۔ طاہر نے بیٹھے بیٹھے اس کی طرف ہاتھ پھیلا دیے۔ لڑکے نے اس کی طرف دیکھا، ایک لمحہ تعجب کے بعد اپنی جگہ سے اٹھا، چند سسکیاں لینے کے بعد بھاگ کر طاہر کے ساتھ لپٹ گیا۔ تھوڑی دیر اس نے ہونٹ بھیج بھیج کر سسکیاں ضبط کرنے کی کوشش کی، لیکن جب طاہر نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے تسلی دینے کی کوشش کی تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ طاہر نے کہا، ڈرو نہیں، ہم بہت جلد کسی محفوظ مقام پر پہنچ جائیں گے۔ لڑکے نے کہا، لیکن راستے میں تاتاری ہوں گے، وہ بچوں کو کھا جاتے ہیں۔ نہیں نہیں، تمہیں کسی نے غلط بتایا ہے، نوجوان نے طاہر سے مخاطب ہو کر کہا۔ اسماعیل مجھے تسلیاں دیا کرتا تھا، آج خدا جانے اسے کیا ہو گیا ہے۔ طاہر نے نوجوان کی طرف غور سے دیکھا اور کہا، اگر میں غلطی نہیں کرتا تو آپ اسماعیل کی بہن ہیں، بھائی نہیں۔ نوجوان کے چہرے پر اچانک زردی چھا گئی اور اس نے آنکھیں جھکا لی۔ طاہر نے کہا، گھبرائیے نہیں، آپ کی عزت اور حفاظت میرا فرض ہے۔ آپ نے اپنی سرگزشت ابھی تک ختم نہیں کی، آپ نے اپنی باتیں نہیں بتائی۔ جب لڑکی نے دوسری بار طاہر کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں آنسو چھلک رہے تھے۔ اس نے آستین سے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، کاش اس بے کسی اور مایوسی کے زمانے میں قدرت ہماری قوم کی بیٹیوں کو مرد بنا دیتے۔ تاتاریوں سے بچ کر ہم پھر گھر واپس پہنچ گئے۔ تیسرے دن ابا جان کو یہ اطلاع ملی کہ تاتاری سپاہیوں کے دستے شہر پر حملہ کرنے والے ہیں۔ ابا جان کے پاس صرف 400 سپاہی تھے۔ بعض افسروں نے انہیں مشورہ دیا کہ اس مختصر سی فوج کے ساتھ تاتاریوں کا مقابلہ کرنا خودکشی ہے، لیکن وہ بہت غیور تھے، انہوں نے شہر چھوڑنا گوارا نہ کیا۔ ابا جان کو جاسوسوں کی بدولت یہ معلوم ہو چکا تھا کہ اس شہر کا رخ کرنے والے تاتاریوں کی تعداد زیادہ نہیں، اور انہیں یقین تھا کہ وہ چند دن تک انہیں شہر سے دور رکھ سکیں گے۔ اتنی دیر میں بلخ یا سمرقند سے کمک ضرور پہنچ جائے گی، لیکن خوقند کے متعلق جو افواہیں مشہور ہو رہی تھی، انہوں نے شہر کے لوگوں کو بہت بزدل کر دیا، بددل کر دیا، ان کے دلوں میں دماغ میں درد اور ہراش پیدا کر دیا۔ بعض افسر ابا سے یہ کہتے تھے کہ سلطان نے تیمور ملک کو کوئی کمک نہیں بھیجی، پھر آپ کیسی مدد کی توقع رکھتے ہیں؟ ابا جان کا آخری جواب یہ تھا کہ میں اپنا فرض پورا کروں گا۔ شام کے وقت انہوں نے فوج کو حکم دیا کہ وہ علیل صبح شہر سے باہر نکل کر تاتاریوں کا مقابلہ کریں، لیکن صبح تک قریباً 200 سپاہی شہر چھوڑ کر بھاگ گئے۔ یہاں تک کہ ہمارے محل کے ملازموں میں سے بھی اکثر نے بھاگنے والوں کا ساتھ دیا۔ صبح کے وقت رخصت ہونے سے پہلے ابا جان نے پہلی مرتبہ ہمیں اس تہہ خانے کا خفیہ راستہ بتایا اور علی کو ہمارے ساتھ چھوڑ دیا۔ علی ہمارا پرانا ملازم تھا۔ ابا جان نے ہمارے لیے چند دن کی خوراک اس تہہ خانے میں جمع کر دی اور ہمیں بتایا کہ اگر انہیں شکست بھی ہو تو ہم اس تہہ خانے سے بھاگنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ تاتاری کسی کو بھاگنے کا موقع نہیں دیا کرتے۔ انہیں امید تھی کہ خارجم کی فوج تیاری کے بعد اس طرف ضرور آئے گی۔ علی کے سوا باقی نوکروں میں سے کسی کو ہمارے اس تہہ خانے میں روپوش ہونے کا علم نہ تھا۔ 2 دن تک ہم اس تہہ خانے میں چھپے رہے۔ محل کے رہ سہے خادم بھی بھاگ گئے۔ علی ہمیں باہر کے حالات سے باخبر رکھتا تھا۔ تیسری شام ابا جان کا گھوڑا خالی واپس آیا اور اسی رات تاتاریوں نے شہر میں داخل ہو کر رہی سہی آبادی کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ 2 دن تاتاری اس محل کو اپنا مرکز بنا کر آس پاس کی بستیوں میں لوٹ مار کرتے رہے، اور ہم علی کے ساتھ ایک جگہ چھپے رہے اور اس محل کے اندر چیخ عورتوں کی، بچیوں کی سنائی دیتی رہی، لیکن ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ یہ 2 دن ہمارے لیے برسوں سے زیادہ طویل تھا۔ تیسرے دن انہوں نے یہ شہر خالی کر دیا۔ محل میں مکمل سکوت تھا، خاموشی تھی، لیکن ہم نے رات تک انتظار کیا۔ رات کے وقت علی سرنگ کے راستے باہر نکلا اور اس نے واپس آ کر ہمیں تسلی دی۔ چنانچہ ہم نے ناقابل برداشت سردی میں پہلی بار یہاں آگ جلائی۔ صبح ہوئی تو علی سرنگ کے راستے پھر باہر نکلا
اور اس نے واپس آ کر اطلاع دی کہ ہمارے استبل کا ایک گھوڑا باہر چل رہا تھا اور وہ اسے پکڑ کر استبل میں باندھ آیا ہے۔ اس کے بعد 4 دن تک ہم یہ دعائیں کرتے رہے کہ مسلمان